الحمد لله الحمد لوليه والصلاة والسلام على خير البرية أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يشكر الله من لا يشكر الناس أو كما قال عليه الصلاة والسلام۔ معزز و مکرم حاضرین جمعہ اور مہمان رسول، یوں تو اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں ایسی نعمت سے نوازا ہے اور ایسی دولت دی ہے کہ اگر ہم اس کا شکر گزاری کرنا چاہیں اور اس کو گننا چاہے تو اس کا حق ادا نہیں کر سکتے۔ اپنے جسم کے اندر، اپنی ذات کے اندر خود غور کریں گے تو معلوم ہوگا کہ ہمارے جسم کے اندر، ہماری ذات کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے کیسی نعمت رکھی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی اپنی پہچان کے لیے، اپنی معرفت کے لیے جب بندہ سے مخاطب ہوا تو فرمایا وَفِي أَنفُسِكُمْ أَفَلَا تُبْصِرُونَ، کیا تم اپنی ذات کے اندر غور نہیں کرتے؟ اپنے آپ میں غور نہیں کرتے؟ تم اپنے آپ میں غور کرو گے تو معلوم ہو جائے گا کہ رب حقیقی میں ہی ہوں۔ یعنی اللہ تبارک و تعالی اس دنیا میں کیسی مخلوق کو بنایا اور کیسی چیز کو پیدا فرمایا اور کیسا سامان فراہم کیا، اور یہ آسمانوں کو بغیر ستون کا کھڑا کیا، اور سورج کو اور چاند کو اس میں سجایا، اور ستاروں کو اس میں بٹھایا، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اپنی خالقیت کی پہچان کے لیے اور اپنی معرفت کے لیے بندے سے کہہ رہا ہے کہ اپنی ذات کے اندر غور کر لو، اپنے آپ کو دیکھ لو تو معلوم ہو جائے گا کہ میں ہی خالق ہوں، میں ہی مالک ہوں، میں ہی پالنہار ہوں، میں ہی رب العالمین ہوں۔ اللہ نے ایسا فرمایا کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے ہمارے اندر ایسی نعمتیں رکھی ہے۔ مثال کے طور پر آنکھ کی نعمت ہے، کان کی نعمت ہے، زبان کی نعمت ہے، ہاتھ کی نعمت ہے، پیر کی نعمت ہے، دل و دماغ کی نعمت ہے۔ اللہ نے ایسی قوت رکھے اس کے اندر کہ لکھنے والوں نے لکھا کہ اگر یہ عقل انسانی سوچتے ہیں جو، اور عقل انسانی کے اندر جو چیز جذب ہوتا ہے اور یہ عقل انسان جو چیز کو رکھتا ہے وہ ان کے اندر اتنی طاقت ہوتی ہے کہ اگر کوئی شخص اس
सोच और विचार को जमा करना चाहे और वीडियो को शक्ल में लाना चाहे तो लिखने वालों ने लिखा कि इसमें 30 लाख घंटा का वीडियो बन सकता है। आदमी के जहन में इतनी बातें रह जाती है कि अगर इसको वीडियो का शक्ल दिया जाए तो ये 30 लाख घंटा का वीडियो बन जाएगा। अब बताइए, अगर एक शख्स से ये कहा जाए कि अपने दिमाग को तुम दिखलाओ तो दिखला नहीं सकता सही तौर पर, लेकिन अल्लाह ने ऐसी मेमोरी रखा है, ऐसा जहन रखा है और ऐसी चीज, छोटी सी चीज रखा है कि अगर इंसान इसको वीडियो की शक्ल में देगा तो 30 लाख का वीडियो, घंटा का वीडियो बनेगा। और लिखने वालों ने लिखा कि अगर इस 30 लाख घंटा का आदमी देखना चाहे तो मुसलसल 300 साल तक देखते रहेगा, तब भी वीडियो 30 लाख का खत्म नहीं होगा। अब बताइए, एक दिमाग की नेमत कितनी बड़ी नेमत हुई। अगर इसके सोच से समझना है तो हम अपने यहाँ के किसी पागल को देख ले कि एक इसी अकल की वजह से, देखिए कि उसकी आंख सलामत, कान सलामत, पैर सलामत, जुबान सलामत, सब चीज सही सालिम है, लेकिन एक ही चीज की कमी होती है, वो अक्ल की कमी होती है, जिसकी वजह से लोग इसकी इज्जत करना छोड़ देते हैं, जिसकी वजह से बच्चे एक कंकर और पत्थर उठाकर उसको पीछे से मार देते हैं। उसकी वजह क्या है? यही दिमाग की नेमत है। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें अपनी नेमत को खुद अपनी जात पर गौर करने को कहा, वफी अनफुसिकुम अफला तुबसिरून, कि देखो तुम हमें पहचानना चाहते हो तो दुनिया की इतनी बड़ी बड़ी चीजें हमने पैदा किया, आसमान को बिगड़ सुतून को पैदा किया और इतने बड़े सितारे, चांद को उसमें ऐसा रख दिया, बादलों को ऐसा फैला रख दिया, जमीनों को ऐसा फैला दिया, ये सब का भी तज़किरा अल्लाह ने किया। लेकिन उससे पहले अल्लाह ने कहा वफी अनफुसिकुम, तुम अपने जात पर गौर कर लो, अपने आप पर गौर कर लो तो फिर हमें पहचान लोगे। ये बड़ी इतनी चीज को देखने की जरूरत नहीं है। हालांकि अल्लाह ने इसका भी तज़किरा किया, अफला यंजुरून इलल इबिली कैफ खुलिकत, कि ऊंट के बारे अल्लाह ने फरमाया कि तुम ऊंट क्यों देखते हो कि ऊंट की शक्ल कैसी है, ऊंट की हयत कैसी है, उसकी बनावट कैसी है, कोई ऐसा अंग नहीं, कोई ऐसे उसके बदन में ऐसी जगह नहीं जो टेढ़ी ना हो। अल्लाह ने इसी को फरमाया अफला यंजुरूना इलल इबिली कैफ खुलिकत, अगर तुम्हें मुझे पहचानना चाहते हो तो मेरी एक नेमत ऊंट की नेमत है, तुम उसको देख लो, एक जर्रा कोई ऐसा अंग नहीं है जिसमें कोई हिस्सा नहीं है जो सीधी हो, सब का सब टेढ़ा का टेढ़ा। कहने वालों ने कहा ऊंट रे ऊंट, क्या है तेरा, कोई चीज सही नहीं है, दुरुस्त नहीं है, सीधा नहीं है। हालांकि ऊंट का भी अल्लाह तज़किरा कर रहे हैं। आगे फरमाया अफला यंजुरून इलल इबिली कैफ खुलिकत व इलस समाई कैफ रुफियत, कि तुम्हें हमें पहचानना है तो इस बड़े आसमान को देख लो, आसमान को अल्लाह ने कैसा पैदा फरमाया है। एक बिल्डिंग बनाई जा रही है तो देखिए मस्जिद के अंदर सुतून के सुतून लगाए जा रहे हैं। अल्लाह ने इतना बड़ा आसमान बनाया और बगैर सुतून के खड़ा कर दिया। वो इलल अर्दी कैफ सुतिहत, अगर हमें पहचानना है तो जमीन को देख लो कि जमीन के साथ कैसे अल्लाह ने जमीन को बिछाया है कि एक तरह से बिछाते हुए चला गया, अता हद निगाह, जहां तक नजर दौड़ाइए आपकी नजर वहां तक पहुंचती जाएगी, जमीन ही जमीन दिखेगी। वो इलल जिबाली कैफ नुसिबत, अल्लाह ने जमीन के नीचे पानी रखा और पानी के ऊपर जमीन को बिछाया तो जमीन की शक्ल ये होती कि वो थर्राने लगती। अल्लाह ने फरमाया वो इलल जिबाली कैफ, कि पहाड़ को देखो कैसे उसको हम मीख की तरह, कांटे की तरह और कील की तरह गाड़ दिए हैं ताकि ये जमीन थर्राए नहीं, ताकि ये जमीन कांपे नहीं, ताकि हमारे बंदे इसमें आराम से रहे। ये सब चीज कभी अल्लाह अपनी पहचान के लिए लोगों के सामने बयान फरमा रहा है, लेकिन इससे बड़ी चीज अल्लाह फरमाया वफी अनफुसिकुम, तुम अपनी जात पे गौर कर लेते, अपने आप पर गौर कर लेते कि तुम्हारे अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने कैसी कैसी नेमतें रखी है, आंख की नेमत, कान की नेमत और ये
زبان کی نعمت، اگر کسی کو زبان نہ ہو تو بول نہیں سکتا، صحیح ترجمانی کہیں نہیں کر سکتا، اپنے احوال کو صحیح بیان نہیں کر سکتا، بیماری میں تڑپ جائے گا تب بھی نہیں کہہ سکتا، زبان کی نعمت کیسی ہے؟ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا میری ایسی نعمت ہے کہ اگر بارش کے بن کو تم گن سکتے ہو لیکن میری نعمت کو شمار نہیں کر سکتے، میری نعمت کو گن نہیں سکتے۔ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم میری نعمت کو گننا چاہو، شمار کرنا چاہو تو میری نعمت کو تم احصا نہیں کر سکتے، تم میری نعمت کو شمار نہیں کر سکتے، تم میری نعمت کی گنتی نہیں کر سکتے۔ حقیقت بھی یہی ہے۔ اگر ہم اپنی نعمت کو دیکھ لے ہماری ذات میں جو ہے تو پھر ہم اللہ کو پہچان سکتے ہیں، آرام سے پہچان سکتے ہیں۔ اس کے بعد اللہ نے فرمایا کہ ایسی تمہیں نعمت عطا فرمایا ہے تو تمہارا حق کیا بنتا ہے کہ ہم کو پہچان لو، ہماری عبادت کرو، ہم ہی کو مان لو، یہ بت کو پوجنا چھوڑ دو، یہ درختوں کو پوجنا چھوڑ دو، یہ نافرمانی کرنا چھوڑ دو۔ اللہ نے عجیب مثال دیکھ کر ہمیں سمجھانا چاہ رہا ہے کہ بندے سمجھو مجھ کو، ہم ہے کون؟ آخر تم کو مر کے میرے سامنے آنا ہے، میرے سامنے کھڑا ہونا ہے، اپنا چہرہ میرے سامنے دکھلانا ہے، تم اس وقت کیا جواب دو گے؟ تمہارے پاس اس وقت کیا جواب ہوگا اگر تم نے اللہ کی نعمت کا صحیح شکر ادا نہیں کیا؟ اللہ کی نعمت کا شکر جانور بھی ادا کرتے ہیں، بلکہ ایک جانور سے بدتر انسان ہم ہو گئے ہیں کہ ایک جانور اپنے مال حقیقی سے جب ایک ذرہ برابر دانہ کھا لیتا ہے اور اس کو کھانے کے بعد اتنا وفادار ہو جاتا ہے کہ اس کی وفاداری، آج کتوں کی وفاداری مشہور ہے کہ کتا ایک روٹی کا ٹکڑا کھا کر دن بھر اس کے دروازے کے چوکھٹ پر بیٹھا رہتا ہے کہ پتہ نہیں، اور آنے والے کو بھوکتا ہے کہ کہیں جو مجھے روٹی کھلایا ہے کہیں یہ روٹی کھلانے والے کو یہ نقصان نہ پہنچا دے۔ اللہ نے جانوروں کی وفاداری کو بیان کیا ہے عجیب طریقے پہ، فرمایا وَالْعَادِيَاتِ ضَبْحًا فَالْمُورِيَاتِ قَدْحًا فَالْمُغِيرَاتِ صُبْحًا فَأَثَرْنَ بِهِ نَقْعًا فَوَسَطْنَ بِهِ جَمْعًا كَلَّا إِنَّ الْإِنسَانَ لِرَبِّهِ لَكَنُودٌ۔ ایک گھوڑا ہے، جو گھوڑا دوڑ کر ہانپتے کانپتے دوڑتا ہے اس لیے کہ اس کا مالک کی وفاداری کرتا ہے، وہ مالک کا دانہ کھایا ہوتا ہے اور وہ ہانپتے کانپتا دوڑتا ہے۔ فَالْمُورِيَاتِ قَدْحًا، ایسا دوڑتا ہے کہ ٹانپ مارتا ہے اور صبح کے وقت دھول اڑا دیتا ہے، حالانکہ صبح کے وقت ایسا ہوتا ہے کہ صبح شبنم گرے رہتی ہے، شبنم گرنے کی وجہ سے مٹی کے اندر کوئی نمی آ جاتی ہے، وہ دھول اڑتا نہیں ہے، لیکن گھوڑا مالک کی وفاداری میں، مالک کی بات مانتے ہوئے، مالک کو بدن پر سوار کر کے ایسا دوڑ لگاتا ہے کہ اس مٹی سے بھی دھول اڑا دیتا ہے۔ فَالْمُغِيرَاتِ صُبْحًا، اور صبح وہ دوڑتا ہوا چلا جاتا ہے، گھمسان کی لڑائی میں گھس جاتا ہے۔ فَوَسَطْنَ بِهِ جَمْعًا، لوگوں کے مجمع میں گھس جاتا ہے، دشمنوں کے سامنے چلا جاتا ہے۔ یہ اللہ ایک وفاداری کو بیان فرما رہا ہے۔ آگے فرمایا اِنَّ الْإِنسَانَ لِرَبِّهِ لَكَنُودٌ، لیکن انسان کیسا انسان ہے کہ اپنے رب کا ناشکر گزار ہے، نافرمانی کر رہا ہے۔ ایک طرف گھوڑا جو تھوڑا سا دانہ کھایا ہوا ہے اور تھوڑا سا پانی پیا ہوا ہے، لیکن مالک کے وفاداری میں اپنا جان کا بھی خیال نہیں کرتا، دشمن سامنے ہے، گولیاں چلا رہا ہے، تلواریں چل رہی ہے، نیزہ چل رہا ہے، لیکن یہ گھوڑا یہ دیکھتا ہے کہ مالک ہمیں کھلایا ہے، ہمیں پلایا ہے، آج اس کی وفاداری کا دن ہے، آج وہ میرے بدن پر سوار ہے اور میری وفاداری کو دیکھنا چاہتا ہے، تو وہ مالک کو بچانے کے لیے اپنی جان کو سینہ سپر کر دیتا ہے اور اپنی جان کو ہلاک کر دیتا ہے۔ اللہ نے بیان فرمایا کہ انسان جانور سے بدتر ہو گیا؟ کیا انسان کے اندر اتنی بھی وفاداری نہیں کہ ایک گھوڑا سے سیکھ لیتا؟ کیا انسان کے اندر اتنی بھی وفاداری نہیں کہ ایک کتا سے سیکھ لیتا؟ اس کی وفاداری کیا ہے؟
वफादारी तो ये होनी चाहिए, कुत्ता की वफादारी मशहूर है कि एक रोटी अगर खा ले तो सारी जिंदगी उसी चौखट पर रहकर, उसी दरवाजा पर रहकर अपनी जिंदगी काट देता है। लेकिन ये इंसान सुबह से उठकर जब से पैदा हुआ है मरने तक अल्लाह की नेमत को गिन रहा है, अल्लाह की नेमत को इस्तेमाल कर रहा है, खा रहा है, पी रहा है, अपने हाथों को इस्तेमाल कर रहा है, अपने दिमागों को इस्तेमाल कर रहा है, अपने पैरों को इस्तेमाल कर रहा है। और यही जब वफादारी की बात आती है, जब अल्लाह पुकारता है अल्लाहु अकबर और मुअज्जिन पुकारता है हय्या अलस सलाह, और नमाज की तरफ, वफादारी खत्म। हालांकि होना तो ये चाहिए कि जिस तरह घोड़ा एक पानी पीकर एक रोटी का टुकड़ा खाकर अपनी जान को हलाकत में डाल दे रहा है अपने मालिक की हकीकी की वजह से, और आज इंसान सारी नेमत इस्तेमाल करके जब से पैदा हुआ मरते दम तक अल्लाह की नेमत के इस्तेमाल करता है, और जब वक्त आता है वफादारी का तो फिर मुंह फोड़ देता है। अल्लाह कह रहे हैं, बल्कि घोड़ा हमसे अपनी जुबान हाल में कह रहा है, कुत्ता हमसे अपनी जुबान हाल में कह रहा है कि इंसान तुम तो हमसे बदतर हो चुके हैं। हम तो एक दुनिया में जो रहते हैं लोग, एक फर्द, वो भी अल्लाह की मखलूक है, हम उसकी इतनी इताअत करते हैं, लेकिन तो हम मखलूक की इताअत कर रहे हैं, तुम खालिक की इताअत नहीं करते, खालिक की बात नहीं मानते। इंसान को तो होना ये चाहिए कि अल्लाह के एक हुक्म पर जिस तरफ अल्लाह पुकारे फौरन दौड़ पड़े। ये तो इंसान की खुसूसियत में से है। अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब भी अल्लाह ने जिस मैदान में जिस मोड़ पर इम्तिहान लेना चाहा और जिस मोड़ पर अल्लाह ने उनको बुलाया, फौरन लब्बैक कहकर अल्लाह के सामने पहुंच गए। साहब अकराम की सिफत है, अल्लाह का हुक्म, रसूलुल्लाह का हुक्म जब आया तो ये नहीं देखे कि खजूर, मदीना का खजूर का बाग पकने वाला है और थोड़े ही दिन में अगर इसको देखभाल ना किया जाए तो ऐसे मौके पर खजूर का बाग ये खत्म हो जाएगा। लेकिन एक तरफ अल्लाह का हुक्म, दूसरी तरफ रसूलुल्लाह का हुक्म कि जिहाद में जाना है, जान को हथेली में लेकर चलना है और तुम्हें अल्लाह के कलिमा को बुलंद करने के लिए, इलाही कलिमतुल्लाह के लिए जान भी देने पड़ी तो जान दे दो। साहबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वफादारी का ये शान थी कि एक तरफ बाग पड़ा हुआ है, बाग को छोड़कर तमाम के तमाम निकल गए। अल्लाह ने फरमाया कि याद रखो, अगर तुम मेरी नेमत का नाशुक्री करोगे तो हम अपनी नेमत को छीन लेंगे, अगर तुम मेरी नेमत की शुक्रगुजारी करोगे तो हम उसमें और इजाफा करेंगे, उसमें और बढ़ोतरी करेंगे। लइन शकरतुम लाज़ीदन्नकुम वलइन कफरतुम इन्ना अज़ाबी लशदीद। याद रखो, अगर तुम मेरी नेमत का इस्तेमाल करके उसकी शुक्रगुजारी करोगे तो हम तुम्हारी नेमत को जिस्मानी एतबार से हो, रूहानी एतबार से हो और जिस एतबार से हो बढ़ाते रहेंगे। वलइन कफरतुम इन्ना अज़ाबी लशदीद। याद रखो, अगर तुम मेरी नेमत की नाफरमानी करोगे, मेरी नेमत की नाशुक्री करोगे, इन्ना अज़ाबी लशदीद। याद रखो, मेरा अज़ाब जो बड़ा सख्त है। ये नहीं देखा जाएगा कि तुम मुसलमान है, आखिरत का अज़ाब तो अलग होगा, तुम्हें दुनिया ही में अज़ाब देकर छोड़ूंगा। अल्लाह का ऐलान है। इसलिए इंसानों के अंदर वफादारी का यह हक होनी चाहिए कि अल्लाह का हुक्म जहां आ जाए उसको हम आगे रखेंगे और अपना हुक्म को और अपने काम को पीछे डाल देंगे। ये तो ईमान वालों की सिफत होनी चाहिए, यह हमारी सिफत होनी चाहिए कि अल्लाह की नेमत का जितनी शुक्र अदा करेंगे अल्लाह उस नेमत को बढ़ाएगा, चाहे दुनियावी एतबार से हो चाहे उखरवी एतबार से हो। अगर हम 2 रकात नमाज पढ़ ले और उसमें भी अल्लाह का शुक्र अदा करें, अल्लाह हमें 2 और रकात नमाज की तौफीक दे देगा। अगर हम दोपहर का खाना खा के अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमनी व सक़ानी व जअलनी मिनल मुस्लिमीन कि दुआ पढ़ ले, अल्लाह की हम्द तारीफ कर दे, अल्लाह हमें दोपहर से ज्यादा रात की नेमत और अच्छा खाना, लजीज खाना खिलाएगा। ये अल्लाह का वादा है, इसको समझना पड़ेगा कि अल्लाह ने जो वादा कर दिया ये बरहक और सच है, इसके टाल मटोल के हर किसी की गुंजाइश नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला हमें और आपको अपनी नेमत का शुक्रगुजारी करने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह तबारक व तआला का वफादार, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वफादार बनाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।